बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। ईद उल अजहा, शायद हम इसका मतलब कभी समझ ही नहीं पाए। चंद दिन पहले मुझे एक मैसेज आया था, उसमें ईद उल अजहा के बारे में लिखा था, जिसमें एक आर्टिकल का रेफर देकर उन्होंने कहा था कि हम सब इब्राहिम हैं और इब्राहिम के पास इस्माइल था, तो हमारे पास भी कोई ना कोई इस्माइल है। वो इस्माइल हमारी दौलत भी हो सकती है और वो इस्माइल हमारी पोजीशन भी। वो इस्माइल हमारी एक बड़ी सी ईगो अना भी हो सकती है और वो इस्माइल वो एक शख्स भी हो सकता है जो हमें सबसे ज्यादा अजीज है। अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हजरत इस्माइल को मारने का हुक्म नहीं दिया था, बल्कि उनको हुक्म दिया था उस एहसास मलकियत को मारने का, क्योंकि मालिक तो सिर्फ अल्लाह ताला की जात है, असल हाकमियत तो सिर्फ अल्लाह ताला की है। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमें ईद उल अज़हा का मतलब समझने और उस पर अमल करने की तौफीक दे और हमारी तमाम जिस्मानी और माली इबादतों को कबूल फरमाए। मेरी और मेरी टीम की तरफ से आप सबको ईद कुर्बा मुबारक। ये ईद में काफी सियासी हलचल रही। ईद से चंद दिन पहले DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में जो मिलिट्री इस कोर्ट के हवाले से हियरिंग चल रही थी, उसमें भी जो है मुलतवी किया गया। अब ईद के बाद उसमें क्या पेशरफ्त होती है। दूसरी तरफ इमरान खान की जवाब आया और कल उन्होंने फिर एक और खिताब किया और फिर कल एक और न्यूज आई कि IMF के साथ हम किसी डील, किसी मुआहदे पर पहुंच चुके हैं। लेकिन इन सब के बारे में बात करने से पहले आज मैं बात करना चाहूंगी सोशल मीडिया पर। सोशल मीडिया पाकिस्तान में जब DGISPR आसिफ गफूर साहब होते थे तो उसको हम कहते थे 5th जनरेशन वॉरफेयर, और उसमें हम लीड कर रहे थे, उस पर हम बड़ा प्राइड लेते थे। लेकिन अब यही सोशल मीडिया एक वबा और एक बीमारी है। तो मैं बात करना चाहूंगी कि सोशल मीडिया में किस तरह रिपोर्टिंग होती है। आपने एक टर्म सुनी होगी, सिटीजन जर्नलिज्म। हर वो शख्स जिसके पास मोबाइल और इंटरनेट की एक्सेस है और वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यूज करता है, वो एक जर्नलिस्ट है। यानी कि हर शहरी एक रिपोर्टर है जिसके पास इंटरनेट की फैसिलिटी मौजूद है। डॉन गिलमोर है, जो कि फाउंडर और डायरेक्टर हैं सेंटर फॉर सिटीजन मीडिया के। वो कहते हैं जो डिफेक्टो जर्नलिज्म है, मतलब जो कि सिटीजन जर्नलिज्म है, उसमें इतनी पोटेंशियल है कि वो जो ट्रेडिशनल मीडिया है ना, उसकी जो अनसेंसर्ड और वो चीजें हैं जो वो नहीं दिखा सकता, तो सिटीजन जर्नलिज्म में इतनी पोटेंशियल है कि वो सारी चीजें भी दिखा सकती है। इसको ये कहते दिस इज बाय द पीपल फॉर द पीपल, यानी कि सिटीजन जर्नलिज्म इज बाय द पीपल फॉर द पीपल। अब मैं आसान लफ्जों में बता सकती हूँ कि जैसे पाकिस्तान के हवाले से आप एक देख लीजिए कि एक पॉलिटिकल पार्टी है, उसके चेयरमैन है, उनको सेंसर है, वो उसको कोई भी ट्रेडिशनल मीडिया दिखा नहीं सकता, लेकिन उसके बावजूद उनकी एक एक खबर, एक एक मूवमेंट का सबको पता है। क्यों? थ्रू सोशल मीडिया, थ्रू सिटीजन जर्नलिज्म। जब उनकी हाई कोर्ट में पेशी होती है तो वहां की एक एक फुटेजेस आपके पास मौजूद होती है, क्योंकि वहां पे मौजूदा जो भी शख्स होते हैं, कोई भी वकील होता है, कोई भी वहां पे बैठा शख्स होता है, वो वीडियो बनाता है ऑन स्पॉट और शो कर देता है, और वो इंटरनेट के थ्रू जो है डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में सेंड कर देता है, शेयर कर देता है। तो इसे कहते हैं हम सिटीजन जर्नलिज्म। अब सिटीजन जर्नलिज्म क्यों प्रमोट हो रही है? क्योंकि देखिए सिटीजन जर्नलिज्म की ना दो तीन चीजें हैं। क्योंकि वो एक अनबाइस्ड अप्रोच रखता है। उसकी वजह ये कि अगर मैं सड़क में जा रही हूँ और मैं कोई हादसा होता हुआ देखती हूँ, तो मैं उसकी रिपोर्टिंग करती हूँ फौरन से, उसकी मैं वीडियो बनाती हूँ, सॉरी, और मैं अपलोड कर देती हूँ। अब वहां पे उसमें मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है, उससे मेरा कोई फायदा नहीं है, और जो चीज जैसी थी वो एज इट इज बिना सेंसर हुए मैं जो है सोशल मीडिया पे अपडेट कर देती हूँ। लेकिन ट्रेडिशनल मीडिया के अपने कोई बाय लॉज हैं, रूल्स होते हैं, और फिर जाहिर सी बात है उनको उनके अपने इंटरेस्ट भी होते हैं। जैसे उनके गवर्नमेंट हो गई या कॉर्पोरेट इंडस्ट्रीज होती हैं, उनके साथ उनके इंटरेस्ट भी होते हैं। तो जब वो भी कोई न्यूज या कोई भी चीज बता रहे होते हैं तो उसको भी उनको नजर में रखना होता है। तो इसका मतलब है कि जो पब्लिक इंटरेस्ट की जो चीजें होती हैं उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है ट्रेडिशनल मीडिया के लिए जो गवर्नमेंट का इंटरेस्ट है या जो कॉर्पोरेट्स है उनका क्या इंटरेस्ट होता है। जबकि जो आपकी सिटीजन जर्नलिज्म है, जिसे हम ग्रास रूट लेवल जर्नलिज्म भी कह रहे हैं और जिसे हम सोशल मीडिया जर्नलिज्म भी कह रहे हैं, जिसे हम एक बीमारी भी कह रहे हैं, तो वो ये चीज है कि वो एज इट इज बिना सेंसर्ड और अनबाइस्ड बाइस्ड हुए वो चीज दिखा रही होती है।
اور یہ ایکسپینڈ بھی کر رہی ہے کیونکہ بہت ساری آرگنائزیشن میڈیا انڈسٹریز اس پر ڈیولپ ہو رہی ہے اور اب لوگوں نے ٹریڈیشنل جرنلزم کو چھوڑ کر سٹیزن جرنلزم میں مطلب اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو یہ ہو رہا ہے کہ وہ آن گراؤنڈ لوگوں کو جو ہے جو بھی ایک بندہ ہے اس کو رپورٹر بنا دیتے ہیں، اسے کہتے ہیں بھائی تم نے ہمیں اس بارے میں جو ہے ویڈیوز یا کلپس شیئر کرنے ہیں، تو یہ پروموٹ ہو رہی ہے اور اس کا میں نے آپ کو فائدہ بتا دیا نا کہ ایک تو انسینسرڈ ہے، ایک انبائسڈ ہے، دوسرا جو ہے پرومپٹ ہے، ایبرپٹ ہے، جہاں جو واقعہ ہوا فوراً ہوتا ہے اور پھر اس کی ریچ بھی بہت زیادہ ہے۔ جس طرح میں وہی پاکستان کی ایگزامپل دیتی ہوں کہ آپ نے ایک پولیٹیکل پارٹی کو بین کیا لیکن اس کی ریچ بڑھتی جا رہی ہے کیونکہ اس کے اوپر جو سٹیزن رپورٹنگ ہو رہی ہے، جو سٹیزن جرنلزم ہے وہ پیک پہ ہے اور اس کی ہر بات ریکارڈ کر رہی ہے۔ اب آپ اس کو وبا کہہ لیں، بیماری کہہ لیں یا ایک ٹول کہہ لیں جو کہ دنیا میں تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے، ساری انفارمیشن، ساری نیوز آپ کی ایک فنگر ٹپس پہ ہوتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں آئی ایم ایف کے معاہدے کے ساتھ، کیونکہ کل رات سے یہ خبر آئی ہے کہ پاکستان کا آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہو گیا ہے اور اس میں جو ہے شہباز شریف کا بہت بڑا ہاتھ ہے، بہت بڑا کارنامہ ہے۔ تو پہلے یہ بتا دوں کہ یہ کوئی اسٹاف لیول اگریمنٹ نہیں ہوا، کیونکہ ابھی اسٹاف لیول اگریمنٹ ہونا ہے اگست میں جا کر ود دیئر ایگزیکٹو پرمیشن یا جو بھی ان کا پروسیس ہوتا ہے اس پر۔ یہ ابھی صرف اور صرف جسے کہتے ہیں اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ ہے، جو کہ شارٹ ٹرم ارینجمنٹ ہوتی ہے۔ اور یہ کیوں دی جاتی ہے؟ یہ اگر کسی بھی ملک کا کوئی بیلنس آف پیمنٹ کے مسائل کا سامنا کر رہے ہوتے ہیں تو اس مسائل کے حل کے لیے ان کو وقتی جسے کہتے ہیں قلیل مدتی شارٹ ٹرم کے لیے اس کو وہ دیا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے بیلنس آف پیمنٹ کو ٹھیک کر سکے، یا جسے آپ اگر پاکستان کے حوالے سے کہیں تو اس کو ہم ایک سائے آف ریلیف بھی کہہ سکتے ہیں یا ایک بریدنگ اسپیس بھی کہہ سکتے ہیں جو پاکستان کو ملی ہے، جو کہ ہمارے ریمیٹنسز کم ہو چکے تھے اور ڈیفالٹ کا خطرہ تھا۔ تو مور اور لیس اس سے تھوڑا سا پاکستان کو جسے کہتے ہیں نا سائے آف ریلیف ملا ہے کہ یار کچھ تو پاکستان میں آیا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہمارے یہ بھی دماغ میں رکھنا چاہیے کہ پیٹرول، گیس اور بجلی کی قیمتیں بھی بڑھیں گی، کیونکہ سننے میں آ رہا ہے بجلی کی قیمت 3 سے 5 روپے تک بڑھے گی، اسی طرح گیس کی قیمت اور پیٹرول کی قیمت بھی بڑھے گی۔ تو یہ معاہدے کے آپ کو پتہ ہے جب کسی بھی ارینجمنٹ یا ایگریمنٹ پہ ہم پہنچتے ہیں تو کہیں نہ کہیں کچھ ہمیں کمپرومائز کرنا پڑتا ہے۔ تو جو یہ اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ ہے یہ شارٹ ٹرم ہے اور صرف ہمارے بیلنس آف پیمنٹ کی حد تک کی جائے گی، ابھی اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہونا باقی ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ جب ڈی جی آئی ایس پی آر نے کانفرنس کی تھی وہ میں آپ کو بتا چکی تھی، اس کے بعد عید آ گئی، میں اپنا ویلاگ نہیں کر سکی جس پر عمران خان نے بھی اپنا جواب دیا تھا۔ اب اگر ہم ان کے جواب کو دیکھیں یا ان پر بات کریں تو لوگ ہمیں شاید باعث سمجھتے ہیں، لیکن کسی بھی تھرڈ پرسن سے دونوں کی آپ پریس کانفرنسز کروا لیں تو آپ دیکھیں گے کہ بڑی ایک لاجیکل سی بات آئی تھی عمران خان کی طرف سے کہ جی آپ ایک اوپن ٹرائل کروا لینا، آپ کو لگتا ہے کہ ہم نے بغاوت کی، آپ ثبوت لائیں، ہمیں لگتا ہے ہمارے لیے سازش ہوئی، اس کے ہم ثبوت لائیں گے، اس کو آپ میڈیا پہ شو کریں۔ اور اس کے بعد میں آج ریفر کروں گی کہ کل بھی انہوں نے خطاب کیا ہے اور اس میں خطاب میں جو انہوں نے بات کی ہے یا بات چیت کی پیشکش کی ہے تو اس کو ان کی کمزوری کو میں نہیں دیکھ رہی ہوں۔ اس کی وجہ یہ کہ انہوں نے کہا کہ یار آپ ایشوز پہ بات کریں، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ مجھے ملک کا وزیر اعظم بنا دو، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو حالات پاکستان کے ہو گئے، جس طرح سے معیشت جاری ہے اور جس طرح انٹرنیشنلی ہماری جو وقت رہ گئی ہے یا انڈیا کی طرف سے جو بار بار بیانات آ رہے ہیں، وہ کس طرح انڈیا ہمارا پڑوسی ہو کر کس طرح ٹیکنالوجیکلی وہ جو اس نے کانٹیکٹس کیے ہیں، ایڈوانسمنٹ ہے اس کے بعد اس کے ریزروز دیکھ لو تو وہ کہاں پہنچا ہوا ہے، اور ہم ابھی ایک پارٹی کو بین کرنا ہے، کس طرح اسے ہٹانا ہے اور 9 مئی کی مذمت میں لگے ہوئے، لیکن ہم اپنے ایشوز کو ڈسکس نہیں کریں، ہم ایک پارٹی کو ڈسکس کریں، لیکن یہ ملک کا کون دیکھے گا؟ تو آپ نے ایک لارجر، آپ ایک ملک کے ادارے ہو، آپ وزیر اعظم ہو، آپ جو ہو، آپ کے پاس اتھارٹیز ہیں، تو کائنڈلی آپ ملک کے ایشوز کو ایڈریس کرو۔ اور ابھی میں وہی کہی تھی، وہ ملک کیا طریقے کی کرے گا جس میں جو ہے ایک وزیر اعظم اپنے پارٹی لوگوں سے کہتا ہے کہ جس نے ساغر پہ تنقید کی وہ پارٹی کا حصہ نہیں رہے گا۔ تو اس پر پھر آپ لوگ اگر ہم بات کرتے ہیں آپ کے بارے میں، آپ ناراض ہو جاتے ہو، خفا ہو جاتے ہو، لیکن ملک کے ایشوز کی بات کرنے پر کیوں ناراض ہو رہے ہو؟ آپ بات کرو اس پر، آپ چھوڑ دو ایک پارٹی ہے کہ نہیں اس کو الیکشن میں لاؤ، وہ جیتتی ہے تو ٹھیک ہے، ہارتی ہے تو وہ اس کا فیصلہ خود ہو جائے گا، لیٹ پیپل ڈیسائیڈ، کیونکہ یہ عوام کیا حق ہے کہ وہ ڈیسائیڈ کرے
करी कि इस मुल्क में कौन सी पार्टी जीतेगी, कौन शख्स वजीर आजम बनेंगे। इलेक्टेबल्स यार, अवाम इलेक्ट करती, आपका फैसला नहीं चलता। आप अगर मुल्क में आपको कोई ओहदा, आप वजीर आजम बन गए हो, आपके पास पोजीशन है, तो उसका मकसद यह है कि आप उसको अवाम के फायदे के लिए इस्तेमाल करो और इस मुल्क के फायदे के लिए इस्तेमाल करते हुए कोई बेहतरीन फैसले करो, मुल्क के लिए फैसले करो, मुल्क के इश्यूज पर बात करो, जो अवामी और मुल्की मसाइल हैं उनको डिबेट करो, ना कि एक पार्टी को डिबेट करो। तो यही बात इमरान खान ने कही कि वो कोई कि आप प्लीज इश्यूज पर बात कीजिए, आप छोड़ दीजिए कि कौन सी पार्टी को बैन करना है कि नहीं करना। लेट पीपल डिसाइड कि कौन सी पार्टी थ्रू देयर वोट्स, लेट पीपल डिसाइड थ्रू देयर वोट्स कि कौन सी पार्टी पाकिस्तान में रूल करेगी और कौन सी पार्टी को बैन करना चाहिए। अल्लाह हाफिज।